अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं पाक देसी हेल्थ चैनल। कैसे हैं आप सब दोस्त अहबाब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। नाजरीन, आज की वीडियो में शुगर कंट्रोल सफ़ूफ़ लेकर हाज़िर हुआ हूँ और इस सफ़ूफ़ को बनाना कोई मुश्किल नहीं है और तमाम चीज़ें हर पंसार स्टोर पर दस्तयाब है, आपको बआसानी मिल जाएंगी। और ये नुस्खा पहले भी मेरे चैनल पर मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह कई दफ़ा हमने इसको बनाया है और बहुत सारे लोगों को इस्तेमाल करवाया है। अल्हम्दुलिल्लाह इसके इस्तेमाल से शुगर कंट्रोल रहती है और शुगर से होने वाला कमर दर्द या जोड़ों में दर्द या पिंडलियों में दर्द का मसला हो, अल्हम्दुलिल्लाह इसके इस्तेमाल से तमाम दर्दें ख़त्म हो जाती हैं। और इस नुस्खे के इस्तेमाल से इंशाअल्लाह शुगर भी कंट्रोल रहती है। और इसके अंदर जो चीज़ें इस्तेमाल की गई हैं उनका नाम आप लोगों को बता दूं। हंजल, ये हंजल है, इसको तुम्मा भी कहते हैं। इसके आप लोगों ने बीज निकाल लेने हैं। इस तरह आप लोगों ने इसको साफ़ कर लेना है। ये आपने सिर्फ छिलका इसका इस्तेमाल करना है। और इसके अंदर ये जो छोटे छोटे बीज लगे हुए हैं, ये तमाम बीज जो है आपने निकाल लेने हैं। अगर ये इसके अंदर इस्तेमाल करेंगे तो ये सफ़ूफ़ आपको पेट में दर्द करेगा और लूज़ मोशन भी हो सकते हैं। तो इसलिए आपने इसका बीज इस्तेमाल नहीं करना। आपने हंजल लेना है 50 ग्राम और मोच रस लेनी है 50 ग्राम। ये मोच रस है, मोरंगा की गोंद। तो आपने इसके ऊपर ये लकड़ी लगी हुई है, तो आपने ऐसे इसको साफ़ कर लेना है। ये साफ़ हो जाती है, ये देखें ये साफ़ हो गई है। तो आपने इसको अच्छे से साफ़ कर लेना है, इसके ऊपर कोई भी लकड़ी लगी हुई ना हो। तो इंशाअल्लाह इसका बेहतरीन रिज़ल्ट है। ये जोड़ों के दर्द के लिए बेहतरीन चीज़ है और क़ुव्वत मुदाफ़ियत भी बढ़ाती है, क़ुव्वत बाह को भी तक़वियत देती है। ये भी आपने 50 ग्राम लेनी है। इसका नाम है मोच रस 50 ग्राम और इसका नाम है तख़ुम सरस। ये तख़ुम सरस है। आपने कोशिश करना है कि तख़ुम सरस में कोई भी सुराख ना हो और इसके अंदर मिट्टी होती है, आपने साफ़ कर लेनी है। और तख़ुम सरस के अंदर, इन बीज के अंदर अगर छोटा छोटा कोई सुराख हो तो वो आपने फेंक देनी है, वो इस्तेमाल नहीं करनी, क्योंकि अंदर वो खाली हो जाती है, उसका कोई रिज़ल्ट नहीं मिलता। तो आपने अच्छे वाली लेनी है। और ये है गोंद कतीरा, गोंद कीकर, सॉरी, इसका नाम है गोंद कीकर। ये भी आपने 50 ग्राम लेनी है। इसका भी ज़बरदस्त रिज़ल्ट है। और ये है कलवंजी, ये भी आपने 50 ग्राम लेनी है। और इन तमाम चीज़ों को आपने अलग अलग ग्राइंड कर लेना है, इकट्ठे इनको ग्राइंड नहीं करना। और जब बिल्कुल बारीक पाउडर बन जाए, आपने फिर ये 500 मिलीग्राम वाले कैप्सूल भर लेने हैं। तरीका इस्तेमाल ये है कि सुबह निहार मुँह 3 दिन तक 2-2 कैप्सूल इस्तेमाल करें और शाम को भी 2 कैप्सूल इस्तेमाल करने हैं। दोस्तों, 3 दिन के बाद आपने सुबह निहार मुँह 1 कैप्सूल इस्तेमाल करना है और शाम को भी 1 कैप्सूल इस्तेमाल करना है।
دن میں صرف 2 کیپسول استعمال کرنے ہیں، الحمدللہ اس کے استعمال سے شوگر بھی کنٹرول رہتی ہے اور جوڑوں میں درد جو ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اور شوگر والے بھائیوں میں اکثر پنڈلیوں میں درد رہتا ہے، تو الحمدللہ اس کے استعمال سے تمام دردیں دور ہو جاتی ہیں۔ اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اس سفوف کو خود گرینڈ کرنا ہے۔ ہمارے پاس تو یہ مشین رکھی ہوئی ہے، ہم تو اس مشین کے اندر گرینڈ کرتے ہیں۔ الحمدللہ یہ سخت سے سخت جڑی بوٹی جو ہے یہ گرینڈ کر دیتی ہے، اور بہترین رزلٹ ہے اس مشین کا، بالکل پاؤڈر بنا دیتی ہے۔ تو آپ نے بھی کوشش کرنی ہے کہ پنسار کی دکان سے اس کو گرینڈ نہیں کرانا، کیونکہ ان کی مشین کے اندر بہت ساری چیزیں پہلے بھی گرینڈ ہو چکی ہوتی ہیں، اور بعض اوقات اس کے اندر کچھ لوگ جو ہے کچلا جو ہے وہ بھی گرینڈ کراتے ہیں۔ کچلا جو ہے وہ زہر ہے، تو اب بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا کہ اس کے اندر اس مشین میں کیا کیا پسائی کی گئی ہے۔ تو آپ نے اگر مجبوری بھی ہے تو آپ نے ان سے گرینڈ بھی کرانا ہے پنسار سے، تو کوشش کریں آپ ان سے کہیں کہ 10-20 روپے ہم اوپر دے دیں گے آپ کو، کہ آپ مشین کی جو ہے اچھے سے صفائی کر لیں۔ اور آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ تمام چیزیں لے کر پہلے ان کو صاف کر لیں، کیونکہ اس کے اندر دھول مٹی ہوتی ہے، تو اگر وہ دھول مٹی صاف نہیں ہوگی تو رزلٹ نہیں ملے گا، تو معدہ اور جگر اور برباد ہو جائے گا۔ اکثر لوگ ڈراتے ہیں لوگوں کو کہ دیسی دوائی جو ہے گردے خراب کر دیتی ہے۔ دیکھیں، دیسی دوائی جو ہے گردے خراب نہیں کرتی، میں گارنٹی سے کہتا ہوں۔ ہاں، احتیاط جو نہیں کرتے، اس کے اندر پتہ نہیں کیا کچھ ہوتا ہے، مٹی وغیرہ ہوتی ہے، پتھر بھی ہوتے ہیں بعض اوقات، تو وہ بازار سے جب چیزیں لیتے ہیں تو وہ اسی ٹائم گرینڈ کرا کے گھر لے کے آ جاتے ہیں، جب کھاتے ہیں تو پھر بعد میں پتہ چلتا ہے الٹا نقصان ہو گیا۔ یہ وجہ ہوتی ہے، ورنہ دیسی دوائی گردے خراب نہیں کرتی۔ تو اس لیے میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ جو ہے کوشش کریں، ان تمام چیزوں کو خود گرینڈ کریں، خود ان کو اپنے ہاتھ سے بنائیں۔ جب اپنے ہاتھ سے بنائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو 100% رزلٹ ملے گا انشاءاللہ، اور اس سے واقعی شوگر کنٹرول ہوتی ہے۔ میرا مقصد ہے آپ لوگوں کی رہنمائی کرنا، اور الحمدللہ اس چینل پر آپ سب لوگوں کی رہنمائی کرتا رہوں گا۔ دوستو، میں کوشش کرتا ہوں آپ کو اچھی سے اچھی چیز بتائی جائے اور اس چیز کا رزلٹ بھی اچھا ہو، اور الحمدللہ اس سفوف کا بہت اچھا رزلٹ ہے۔ اور آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ میرا چینل پاک دیسی ہیلتھ کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں، اور کوشش کریں کہ ویڈیو کو پورا دیکھا کریں۔ جزاک اللہ۔ دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ کل ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔